अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मिनिस्ट्री ऑफ लेबर की तरफ से एक बहुत अहम ऐलान किया गया है कि हम मार्केट को रेगुलर करने के लिए, रेगुलेट करने के लिए और गैर कानूनी इलीगल सरगर्मियों को ख़त्म करने के लिए वक्ती तौर पर, आर्जी तौर पर जो वर्क परमिट जारी किए जाते हैं, टेम्परेरी वर्क परमिट हम जारी करने जा रहे हैं। मैं आपको बताऊंगा ये टेम्परेरी वीज़े जो होंगे ये किन किन ममालिक को जारी होंगे। क्या इनमें पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका शामिल है या नहीं है। क्या ये टेम्परेरी वर्क परमिट जो हैं इनके अलावा किसी ममालिक को जारी होंगे या इन ममालिक के लोगों को टेम्परेरी वीज़े जारी किए जाएंगे। टेम्परेरी वर्क वीज़े जो वक्ती तौर पर आपको कुछ मुद्दत के लिए, कुछ वक्त के लिए दिए जाते हैं, इंशाल्लाह मैं बताऊंगा। और ये हासिल आप कैसे कर सकते हैं, ओमान के कौन सा रीजन में ये जारी किए जाएंगे और किस वजह से ये टेम्परेरी वर्क परमिट आपको जारी किए जाएंगे, ये भी बताऊंगा। इससे पहले कि मैं वीडियो की तफसील में जाऊं, आप तमाम दोस्त अब आपकी तरफ से पूछे गए चंद एक सवालात हैं और जिनके जवाब देने मेरे लिए बहुत ज़रूरी हैं। मैं आपको सबसे पहले शेख मुदस्सर भाई के सवाल का जवाब देता हूं। भाई, मैं कश्मीर इंडिया से ओवर स्टे पर हूं, 2 साल हो गए हैं। अरबाब बोल रहा है कि मैं फ़ाइन नहीं भरूंगा, और पास खुल गए हैं या नहीं खुले। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्त, अगर आप पाकिस्तान से हैं या आप इंडिया से हैं, आउट पास बिल्कुल ओपन हो चुके हैं। मगर ये आउट पास उन लोगों के लिए हैं जो 2017 या 2017 से पहले के ओवर स्टे कर चुके हैं, यानी कि जिनके वीज़े 2017 में 31 दिसंबर 2017 तक या इससे पहले ख़त्म हो चुके थे और वो ओवर स्टे पर हैं। वो लोग विजिट वीज़े वाले भी हो सकते हैं, वो लोग फैमिली वीज़े वाले भी हो सकते हैं, वो लोग वर्क वीज़े वाले भी हो सकते हैं। ये लोग या तो मौजूदा कंपनी, मौजूदा अरबाब को छोड़कर किसी नई कंपनी में, किसी नए अरबाब के पास अपना वीज़ा लगवा लें, नया वर्क परमिट हासिल कर लें, वो भी बगैर किसी जुर्माने के, बगैर किसी फ़ाइन के। यानी कि अगर आप अपने पुराने अरबाब को या पुरानी कंपनी को छोड़ के नई कंपनी में जाते हैं तो आपको कोई भी जुर्माना, फ़ाइन नहीं भरना पड़ेगा। सिर्फ और सिर्फ आपको वीज़े की फ़ीस अदा करनी पड़ेगी, वो भी जो मकूल फ़ीस है, गवर्नमेंट की तरफ से तयशुदा फ़ीस है, सिर्फ उतना। उससे अलावा आपको कुछ भी पे करने की ज़रूरत नहीं है। या फिर ये लोग आउट पास हासिल करके अपनी अपनी अम्बेसी विज़िट करें, सनद का ऑफिस विज़िट करें, आउट पास हासिल करें, आउट पास रजिस्ट्रेशन करवाएं और सल्तनत ऑफ ओमान को छोड़कर अपने अपने मुल्क वापस चले जाएं। ये आउट पास उन लोगों के लिए ओपन हुए हैं जो 2017 31 दिसंबर तक या इससे पहले इनके वीज़े ख़त्म हो चुके हैं और वो ओवर स्टे पर मौजूद हैं। वो अपनी अपनी अम्बेसी में जाएं या फिर सनद के ऑफिस में जाएं, आउट पास रजिस्टर करें या फिर नया अरबाब तलाश करें, नई कंपनी तलाश करें, अपना वीज़ा कन्वर्ट करवा लें या वीज़ा अपना मौजूदा अरबाब या मौजूदा कंपनी में रिन्यूअल करवा लें बगैर किसी जुर्माने के। उम्मीद करता हूँ शेख मुदस्सर भाई को मेरी बात की समझ आ गई होगी। मोहम्मद फिजान भाई का सवाल है, भाई इस टाइम मैं ओमान में हूँ आज़ाद वीज़े पर, तो मुझे कंपनी में जॉब मिल गई है, ईद के बाद जाना है। वो बोल रहा है कि पाकिस्तान का वीज़ा बंद है, तो क्या अपना वीज़ा पर हमारी कंपनी में जॉब कर सकता है? जब तक वीज़ा ओपन नहीं होता, जब वीज़ा ओपन हो जाएगा तो हम आपको वीज़ा प्रोवाइड कर देंगे। जी मोहम्मद फिजान भाई, बिल्कुल आपका सवाल बहुत मकबूल है और ये सवाल बहुत से लोगों के काम आने वाला है। इसका जवाब जो है ना, बहुत से लोगों के काम आने वाला है। आप आज़ाद वीज़े पर मौजूद हैं सल्तनत ऑफ ओमान के अंदर, आपको एक कंपनी में जॉब मिल चुकी है, आपने काम तलाश कर लिया है। उस कंपनी ने कहा है कि आप मौजूदा वीज़े पर हमारे पास काम करें, जब हमारा क्लियरेंस आ जाएगा, पाकिस्तान के वीज़े ओपन हो जाएंगे, तब हम आपको वीज़ा प्रोवाइड कर देंगे। तो जी हाँ बिल्कुल, आप अपने अरबाब की रजामंदी से, अपनी कंपनी की रजामंदी से, अपने अरबाब के एनओसी लेटर, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट के साथ और अपनी कंपनी के नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट्स के साथ उस कंपनी में काम कर सकते हैं जब तक पाकिस्तान के वीज़े ओपन नहीं हो जाते या उस कंपनी को वीज़ों का क्लियरेंस नहीं मिल जाता।
یہ تو 2 سوال بہت اہم تھے جو میں نے آپ لوگوں کو بتایا۔ اب میں بتاتا ہوں کہ جو ٹیمپریری ویزے جاری ہونے جا رہے ہیں، یہ موسم خریف میں، آپ تمام دوست اب آپ جانتے ہیں کہ سلالہ کے اندر ایک 3 ماہ کا موسم آتا ہے جس کو موسم خریف کہا جاتا ہے۔ اس دوران بہت سے یہاں پر ٹورسٹ آتے ہیں، بہت سے وزٹر آتے ہیں، یعنی کہ بہت زیادہ وزٹر ہونے کی وجہ سے بہت سی کمپنیاں ادھر اپنے سٹال لگاتی ہیں، اپنی دکانیں لگاتی ہیں مختلف مقامات کے اوپر۔ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایتھن کے اندر میلہ بھی لگتا ہے، وہاں پر بہت سی کمپنیاں اپنے سٹال لگاتی ہیں، دکانیں لگاتی ہیں۔ ان کو عارضی طور پر ورکر کی ضرورت ہوتی ہے، وہ پھر کیا کرتے ہیں، وہ پکڑتے ہیں آزاد ویزے والے لوگوں کو۔ تو اس دفعہ گورنمنٹ آف عمان کی طرف سے یہ حل نکالا گیا ہے کہ ایسی وہ کمپنیاں، ایسے وہ اونر جن کو باہر سے ورکر ہائر کرنے کی ضرورت ہو، وہ ہمارے سے عارضی طور پر ورک پرمٹ لیں، اور جتنے بھی ان کو بندے چاہیے ہوں وہ کسی بھی ملک سے، پاکستان سے، انڈیا سے، بنگلہ دیش سے، نیپال سے، سری لنکا سے ان کو عارضی ویزے پر ہائر کر سکتے ہیں۔ یعنی کہ کوئی بھی وہ سٹال لگاتا ہے سلالہ کے اندر موسم خریف میں، وہ گورنمنٹ آف عمان سے عارضی طور پر ورک پرمٹ حاصل کرے گا، اور اس ورک پرمٹ کے اوپر وہ کسی بھی ملک سے کسی بھی بندے کو جو اس کے مطلب کا ہوگا، جس کام کے لیے اس کو چاہیے ہوگا بندہ، وہ اس کا ویزا نکالے گا۔ اور یہ ویزا 3 ماہ کا بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ موسم خریف جو ہے یہ 3 ماہ چلتا ہے۔ یہ ویزا 6 ماہ کا بھی ہو سکتا ہے، اور آخر جو ہم اس کی لمٹ ایکسیپٹ کر رہے ہیں یہ 9 ماہ تک کا بھی ہو سکتا ہے۔ یاد رکھیں، موسم خریف میں گورنمنٹ آف عمان نے انلیگل ایکٹیویٹی کو روکنے کے لیے، غیر قانونی کام کو روکنے کے لیے، لیبر منسٹری کے چھاپوں سے بچنے کے لیے، جو آنر ہیں، جو بھی موسم خریف میں کہیں پر بھی سٹال لگاتے ہیں، کوئی بھی کاروبار شروع کرتے ہیں، ان کو عارضی طور پر ورکر کی ضرورت ہوتی ہے، وہ گورنمنٹ آف عمان سے، لیبر منسٹری سے عارضی طور پر ورک پرمٹ حاصل کر کے کسی بھی ملک سے کوئی بھی بندہ جو ان کے مطلب کا ہے، جس کام میں اس کو مہارت حاصل ہے، اس کام کے لیے وہ ہائر کر سکتے ہیں۔ اس کو وہ 3 ماہ کا عارضی ورک پرمٹ دے سکتے ہیں، یا پھر وہ اس کو 6 ماہ کا عارضی ورک پرمٹ دے سکتے ہیں، یا پھر 9 ماہ کا۔ جو ایکسیپٹڈ لمٹ ہے وہ 9 منتھ کی ہو سکتی ہے، لیکن جو میرے خیال سے، میری سوچ کے مطابق، یہ 6 ماہ کا ورک پرمٹ آپ کو مل سکتا ہے۔ آپ پاکستان سے ہوں، آپ انڈیا سے ہوں، آپ بنگلہ دیش سے ہوں، آپ نیپال سے ہوں، آپ سری لنکا سے ہو، آپ کہیں سے بھی ہو، آپ کو انشاءاللہ یہ ورک پرمٹ مل جائے گا، لیکن یہ عارضی ہوگا، لمیٹڈ ہوگا۔ اس سے زیادہ آپ اس کو نہیں چلا سکتے، یا آپ اس سے زیادہ اس پر کام نہیں کر سکتے۔ جب آپ کا یہ ورک پرمٹ ختم ہو جائے گا تو لازمی ہے کہ آپ سلطنت آف عمان سے ایگزیکٹ کر جائیں، یہاں سے آؤٹ ہو جائیں، اپنے وطن واپس چلے جائیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ آپ لوگوں نے سوشل میڈیا کے اوپر شیئر کرنا ہے، ان لوگوں کے لیے جن لوگوں کو آؤٹ پاس کے متعلق کوئی بھی خبر ابھی تک نہیں پہنچ سکی ہے، ان لوگوں تک بھی اس ویڈیو کو پہنچائیں، اور ان لوگوں کے لیے بھی جو عارضی طور پر سلطنت آف عمان کے اندر ورک ویزے پر آنا چاہتے ہیں، اور ان لوگوں کے لیے بھی جو آؤٹ پاس کا انتظار کر رہے تھے۔ تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، آنے والی ویڈیو تک اپنا رکھیے خیال، اور مجھے رکھیے دعاؤں میں یاد۔ اللہ حافظ۔